आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला सुहेल अफरीदी ने अपने कराची के दौरे का आगाज़ कर दिया है। इस्लामाबाद से रवाना हुए, रवानगी से पहले उनकी फ़्लाइट जो है वो ताख़ीर का शिकार हुई, लेकिन अल्टीमेटली वो कराची पहुंच चुके हैं। अब इस दौरे का आगाज़ होने से पहले सुहेल अफरीदी साहब ने एक बड़ा ऐलान किया है। वो ऐलान क्या है? सुहेल अफरीदी साहब ये कहते हैं कि वो 12 जनवरी को शाम 4 बजे कराची में जनाब पार्क में कराची की तारीख का सबसे बड़ा जलसा करेंगे। अब ये ऐलान किसकी तरफ से किया गया? एक सूबे के वज़ीर-ए-आला की तरफ से किया गया। लेकिन अगर हम तहरीक इंसाफ के इंटरनल हालात देखें, इंटरनल पोजीशन देखें, तो पीटीआई में जो इस वक्त इख्तलाफात चल रहे हैं वो ये है कि अलीमा खान साहबा ने जो कहा कि 10,000 बंदा अडयाला जेल के बाहर इकट्ठा किया जाएगा ताकि इमरान खान साहब की जो मुलाकात है पार्टी के लोगों के साथ, फैमिली के मेंबरान के साथ, वो मुलाकात मुमकिन हो पाए। अब वो 10,000 बंदा लाने के लिए पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में क्या बात हो रही है कि 10,000 बंदा कैसे इकट्ठा किया जाए। इसके लिए तो करोड़ों रुपए के फंड चाहिए और पार्टी के पास फंड्स नहीं। तो जो पार्टी 10,000 बंदा इकट्ठा करने के लिए फंड्स का रोना रो रही है और पार्टी के व्हाट्सएप ग्रुप में ये सारी बातें हो रही हैं, उसी पार्टी का वज़ीर आला कराची के दौरे के आगाज पे बड़ा दावा कर रहा है कि कराची में, इस बड़े शहर की, कराची की तारीख का वो सबसे बड़ा जलसा करेंगे। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो ये रिस्क ले लिया है। आज पीपल्स पार्टी की जानिब से पीटीआई को कराची में जनाब पार्क में जलसे की इजाजत मिल जाएगी, लेकिन जहां पे सवाल ये पैदा हो रहा है कि ये जो मुश्किल एक बड़ा ऐलान सुहेल अफरीदी साहब ने किया है, क्या इतना बड़ा जलसा, जैसा वो कह रहे हैं कि तारीख का बड़ा जलसा कराची में करके दिखाएंगे, क्या ये जलसा करने में कामयाब होंगे? और दूसरा ये है कि पीपल्स पार्टी ने तो रिस्क लिया, लेकिन पंजाब हुकूमत ने सिंध से हट के एक बड़ा फैसला किया है। पंजाब हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस पास किया है जिसमें जो पुलिस ऑर्डर 2002 है उसमें तरमीम की गई है। उस तरमीम के जरिए जो पुरतशद्दुद मुजाहरे होते हैं, जो पुरतशद्दुद हजूम होते हैं, ऐसी सूरत में ये जो ऑफेंस होगा जहां पे पुरतशद्दुद हजूम होगा, इज्तिमा किया जाएगा, इसको नाकाबिले जमानत ऑफेंस बना दिया गया है। इसे काबिले दस्त अंदाजी जुर्म बना दिया गया है और जो भी जिम्मेदार होगा, जिस पे ये ऑफेंस लगेगा, जिस पे ये ऑफेंस साबित होगा, उसे 10 साल की सजा सुनाई जाएगी, मैक्सिमम 10 साल की सजा सुनाई जाएगी और 1 लाख से लेके 15 लाख रुपए उसको जुर्माना भी किया जाएगा। ना सिर्फ जिम्मेदारान पे जो तोड़ फोड़ करेंगे, इमलाक को नुकसान पहुंचाएंगे, जलाओ गिराव करेंगे, बल्कि इस इज्तिमा के जो मुंतजमीन होंगे उनको भी सख्त सजाओं का और इजाफी सजाओं का सामना करना पड़ेगा। जलाओ गिराव के नतीजे में, इमलाक को नुकसान पहुंचाने के नतीजे में जो वसूलियां हैं, जो ज़र तलाफी है, वो रियासत की तरफ से, वफाक या पंजाब की तरफ से नहीं की जाएगी, बल्कि वो ज़र तलाफी, उस नुकसान की जो वसीलियां हैं, जो अदायगियां हैं, वो मुंतजमीन को करना पड़ेगी। तो ये पंजाब हुकूमत ने ऑर्डिनेंस के जरिए कानून बना दिया है। अब एक तरफ पीपल्स पार्टी है जो पीपल अपना तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत देने जा रही है, दूसरी तरफ पंजाब हुकूमत ने यह कानून पास किया है। अब आप देख लें कि एक तरफ लाहौर में तहरीक तौफ़ीक़ आने पाकिस्तान की पॉलिटिकल एक्टिविटी शुरू होने जा रही है, दूसरी तरफ कराची में सुहेल अफरीदी साहब पहुंच चुके हैं। वो स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज करेंगे। 4 दिन का उनका यह दौरा है। आज कराची रहेंगे, कल हैदराबाद जाएंगे, वहां पर मुख्तलिफ एक्टिविटीज, मुख्तलिफ जो इवेंट्स हैं उसमें खिताब करेंगे और फिर एतवार के रोज उन्होंने जलसा करना है। और यह सारा कुछ क्यों किया जा रहा है? यह सारा कुछ किया जा रहा है जो 8 फरवरी की कॉल दी है और आज अलीमा खान साहब ने यह दावा किया है कि 8 फरवरी को हम सब कुछ बंद कर देंगे, मुल्क का पहिया जाम कर देंगे, मुल्क को बंद करके दिखाएंगे। अब 8 फरवरी को क्या है? इतवार का दिन है। आधे से ज्यादा पाकिस्तान वैसे ही बंद होता है, सड़कों पे ट्रांसपोर्ट वैसे ही कम होती है, और ये 8 फरवरी इतवार के दिन पहिया जाम, हड़ताल, शटर डाउन का ऐलान करके क्या दावा कर रहे हैं कि हम मुल्क बंद कर देंगे। अब देखना यह होगा कि जो इन्होंने ऐलान किया है, एक तरफ हुकूमत की मुज़ाकरात की ऑफर है, दूसरी तरफ इनका ऐलान है स्ट्राइक का। लग ऐसे रहा है कि जो हुकूमत की मुज़ाकरात की पेशकश को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं
اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اپنی سیاسی سرگرمیوں کو کامیاب بنا کے، چاہے تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہے، یہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں گے، لیکن اس سے پہلے اس اسٹریٹ موومنٹ کو، اس پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کو یا سیاسی ہلچل کو کامیاب بنا کے اپنا جو وزن ہے سیاسی پلڑے میں اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں۔ لیکن شاید کسی جگہ پہ ذہن کے کسی کونے میں سوچ نہیں کہ اگر یہ ساری پولیٹیکل ایکٹیویٹیز، یہ سیاسی ہلچل ناکامی سے دوچار ہوئی تو پھر آپ مذاکرات کے ٹیبل پر کیا لے کر بیٹھیں گے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ جیسے حکومت نے کہا کہ آپ 8 فروری جو احتجاج کا آپ کا اعلان ہے، جو آپ نے سٹرائک کا اعلان کیا ہے، شٹر ڈاؤن کا اعلان کیا ہے، آپ اس کو پوسٹ پون کر دیں، آپ اس کو پوسٹ پون کر دیں اور مشروط کر دیں مذاکرات کے نتیجے کے ساتھ کہ مذاکرات ہم کرنے جا رہے ہیں، مذاکرات جب تک چلیں گے ہم یہ سٹرائک نہیں کریں گے، ہم 8 فروری کی کال کو جو ہے وہ مؤخر کر رہے ہیں، مذاکرات سے کوئی نتیجہ نکلا، کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی تو ٹھیک ہے، ادروائز ہم دوبارہ اپنے احتجاج کی کال دیں گے۔ لیکن جیسا کہ حکومت نے اعلان کر رکھا ہے کہ ان کا یہ جو جلسہ ہے، ان کی جو 8 فروری کی کال ہے، یہ نہ صرف ناکامی سے دوچار ہوگی بلکہ ان کو پھر مذاکرات بھی نہیں ملیں گے۔ اب ایک طرف تو یہ مذاکرات سے انکاری ہیں، وجہ 8 فروری کی ان کی دی گئی تاریخ ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی کے اپنے رہنما بیرسٹر سیف صاحب جنہوں نے اعتراف کیا ہے کہ 4 نومبر کو گزشتہ سال جب عظمیٰ خان کی ملاقات ہوئی، اس روز انہوں نے بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کی اور یہ خفیہ ملاقات تھی۔ اس ملاقات میں بیرسٹر سیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مینڈیٹ دیا ہے کے ساتھ رابطوں کا، اور بیرسٹر سیف صاحب جو کہ نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی کی پولیٹیکل کانفرنس میں، پولیٹیکل ڈائیلاگ میں بھی شریک ہوئے تھے، وہ کیا کہتے ہیں؟ اور پی ٹی آئی کا حال یہ ہے، دعویٰ ہے کراچی کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ کریں گے، لاہور والوں کو جگائیں گے، تحریک تحفظ پاکستان کا ڈیلیگیشن لاہور پہنچا ہوا ہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کا اپنا اتحاد یہ ہے، یعنی تحریک چلانی ہے حکومت کے خلاف، ایک حکومت کو گھر بھیجنا ہے، اور دوسری طرف پارٹی کے اپنے سابق رہنما یہ فرما رہے ہیں کہ ان کے پارٹی کے چیئرمین کی اپنی حیثیت یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں سے لوگ اٹھ کے کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ ہم اپنے چیئرمین کو چیئرمین نہیں مانتے، ہمارے چیئرمین نے یہ بات کیوں کی، اس پہ اس کو معافی مانگنی چاہیے۔ آج فواد چودھری صاحب میڈیا میں بڑے دھڑلے کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گور صاحب کو بھی اپنی کمر تگڑی کرنی پڑے گی، اپنے اندر سا پیدا کرنا پڑے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ چیئرمین ہو اور آپ کو کوئی چیئرمین ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہ ہو۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ اس وقت جو پارٹی کو چلا رہے ہیں، جو اپنے چیئرمین کو چیئرمین نہیں مانتے، یہ مہمان اداکار ہیں، اصلی قیادت اڈیالہ جیل میں موجود ہے، اصلی جو پاکستان تحریک انصاف کے وارث ہیں وہ سیاسی اسیر قیدی ہیں۔ ان کی اگر حکومت رہائی کرے، بشرا بی بی صاحبہ کو رہا کرے، یاسمین راشد صاحبہ کو رہا کرے، تو جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے وہ کم ہوگا، تو اس کے بعد پھر مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے کی جو بات ہے، یہ اس میں ایک ابتدائی قدم ثابت ہوگا۔ لیکن سب کچھ ہوگا کیسے؟ سوال یہ پیدا ہو رہا ہے، جہاں تحریک انصاف میں اتنے رفٹ ہو چکی ہے، اتنے اختلافات ہیں کہ واٹس ایپ کے گروپ میں سلمان اکرم راجہ کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ وہ پارٹی کے اندر گروپنگ پیدا کر رہے ہیں، تو یہ کیا کامیاب ہوں گے اپنی تحریک میں؟ یہ کیا مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھیں گے جب ان میں اتحاد نہیں ہوگا؟ یہ کیا حکومت کے خلاف اپنی تحریک کو کامیاب بنائیں گے؟ کل اچکزئی صاحب پہنچے نا لاہور میں، انہوں نے خود بات کا ذکر کیا کہ یہ ان کی آپس کی لڑائیاں جو ہیں اس کی وجہ سے تحریک جو ہے وہ مومنٹم نہیں پکڑ پا رہی، اور ان کی لڑائیاں اور لڑائیوں کی خلیج اتنی گہری ہو چکی ہے، یہ ختم ہوتی ہوئی نظر بھی نہیں آ رہی۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔